अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। इमरान खान और फ़ौज के दरमियान राब्ते बहाल हो गए हैं। ये बहुत बड़ी ख़बर है और ये कितना बड़ा अपसेट है अपोज़िशन की उन तमाम जमातों के लिए जो अब हुकूमत के अंदर है, यानी कि पीडीएम के लिए। और इसके साथ-साथ आपको बताएँगे कि इमरान खान इस वक़्त कैसे पूरी दुनिया का मकबूल तरीन लीडर बन चुका है, ये पूरा डेटा आपके सामने रखेंगे। और साथ फिर आपको ये बताएँगे कि पहले हफ्ते के अंदर ही अमेरिका की तरफ से इंस्टॉल करदा रजीम को थप्पड़ और चपेड़ें पड़ना शुरू हो गई हैं। खुदा रहम करे इस कौम के ऊपर। पहले बात करते हैं इमरान खान कि इमरान खान क्यों नागुज़ीर है इस सिस्टम के लिए और क्यों ये मजबूरी बन चुका है इस सिस्टम की, और जो मुक़्तदर हल्के हैं उनको बिल आखिर इमरान की तरफ ही लौटना पड़ा, और ये एक हकीकत है। सबसे पहले तो ये मैं आपको बताऊं, इसकी खबर की तस्दीक हारून रशीद साहब से भी हुई है। हारून रशीद साहब, आप उनको जानते हैं, बड़े मोतबर सहाफ़ी हैं। उन्होंने भी इस चीज़ की तस्दीक की, और जो दीगर हमारे ज़राए वो भी ये बात कहते हैं कि इमरान खान जो है वो इस सिस्टम की मजबूरी बन चुका है। उसकी बहुत सारी वजह, लेकिन जो लोगों को शायद कुछ चीज़ें कुछ वक्त गुजरने के साथ साथ समझ आती हैं, वो जब चीज़ें डेवलप होती हैं। सबसे पहली चीज़ कि इस वक्त जो इमरान इमरान खान की जो फैन फॉलोइंग है, जो पॉपुलैरिटी इमरान खान के पास है, वो उसकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है। किसी भी सिस्टम की स्ट्रेंथ उसकी आवाम होती है, आवाम का उस सिस्टम के ऊपर ट्रस्ट होता है। इस वक्त इमरान खान के ऊपर उसकी आवाम का किसी भी दूसरे रियासती इदारे से ज्यादा ट्रस्ट है। ये थॉट प्रोसेस थोड़ा सा अगर आप इसको इंटरनलाइज करने की कोशिश करें या इसको समझने की कोशिश करें तो ये बहुत आसान बात है, इतनी मुश्किल बात नहीं है कि इस वक्त जिस तरह इमरान खान के पीछे पूरी कौम खड़ी है, इस इतनी ज्यादा एतमाद और इतनी ज्यादा हमायत शायद किसी इदारे को, शायद किसी फर्द को रही हो पाकिस्तान के अंदर कम से कम। अब जिन्ना की बात करें या भुट्टो की बात करें, हमने उनके बारे में जरूर सुना है, लेकिन इस वक्त एक लिविंग लेजेंड जो है वो इमरान खान है। उसके पास एक बेपनाह कुव्वत है आवाम की, और ऐसी आवाम जो उसके इशारे पे मरने मारने को तैयार है। तो ये उसकी बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है। ये जो आवाम है, आवाम के अंदर जो एक गुस्सा है, ये कोई इदारा इसको नहीं समझा सकता, कोई दूसरा फर्द इसको नहीं समझा सकता। ये लैंग्वेज सिर्फ इमरान खान की ही समझेगी। तो इसलिए ये एक बहुत बड़ा अपसेट है उस पीडीएम के लिए, जो लोग ये समझते थे कि उन्होंने इमरान खान को सिस्टम से माइनस कर दिया है। यानी कि एक तासर पाकिस्तान में ये भी है कि अगर आपकी फौज के साथ ताल्लुकात आपके खराब हो जाएं तो आपका सियासत का मुस्तकबिल दांव पे लग जाता है। आपके लिए दरवाजे बंद हो जाते हैं, आपका वापस इक्तदार में आने के इम्कानात लिमिटेड हो जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है इमरान खान के एंड से। अगर जो लोग ये सोच के कंपेन चला के ट्विटर के ऊपर फौज मुखालिफ बयानियां बना के और ये पोर्ट्रे करके ये कोई इमरान खान कर रहा है या इमरान खान फौज से नफरत करने लगा है या इमरान खान जो है वो लेफ्ट विंग की जो है वो पॉलिटिक्स करने लग गया है, तो ये उनका ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता। तो इस वक्त बताया ये जा रहा है कि फौज जो है वो इमरान खान के साथ राब्ते में, ये हो नहीं सकता कि इमरान खान को सिस्टम से माइनस कर दिया जाए, तो एक बहुत बड़ा भौचाल आ जाएगा। एक चीज आप जहन में रखिए कि अगर हम करंट हिस्ट्री में देखें कि किस शख्स को इतनी ज्यादा पॉपुलैरिटी मिली है, तो मुझे नहीं ख्याल, मेरा मुझे मुझे नहीं लगता कि किसी भी शख्स को इतनी ज्यादा कौम की सपोर्ट हासिल हुई हो इस बड़े स्केल पे। लोग बात करेंगे जी रजब तैयब उर्दगान के खिलाफ जब कू हो रहा था मिलिट्री, तो उसके लिए अवाम बहुत ज्यादा बाहर निकली। तो एक बात याद रखें, तुर्की में रजब तैयब उर्दगान के लिए भी अवाम बाहर निकली होगी, या मैं नहीं कहता, लेकिन वो अवाम उस सिस्टम को बचाने के लिए बाहर निकली थी। लेकिन यहां इमरान खान के लिए जो आवाम है वो बाहर निकलती है, और बेपनाह आवाम बाहर निकलती है। इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। रिसेंट हमने देखा अफगानिस्तान का क्राइसिस हुआ, कुछ दिन जो है वो ट्विटर पे एक ट्रेंड रहा अफगानिस्तान, और यकीन माने कभी भी इतने ज्यादा ट्वीट्स नहीं हुए अफगानिस्तान की। जो एक मुल्क की लड़ाई थी, एक मुल्क की लड़ाई दुनिया के ताकतवर तरीन 28-20 मुल्कों के साथ थी, बिल्कुल भी ट्विटर के ऊपर कोई इतनी ज्यादा सरगर्मी नहीं थी। अभी आप रिसेंट देखें, यूक्रेन की लड़ाई हुई, एक तरफ रूस था, एक तरफ पूरा अमेरिका था, पूरा वेस्ट था। ये नहीं कि ये ईस्ट और वेस्ट की लड़ाई थी बेसिकली। इतने ज्यादा ट्वीट्स उस लड़ाई पे भी नहीं हुए। वो भी ट्रेंडिंग पे रहा, यूक्रेन ट्रेंडिंग पे रहा, ज़ेलेंस्की ट्रेंडिंग पे रहा, उसकी फैन फॉलोइंग बढ़ गई, लेकिन इतनी ज्यादा हमदर्दी वो एक मुल्क को भी नहीं मिली
یہاں ایک فرد کی بات ہے، تحریک انصاف کی بھی بات نہیں ہے، یہاں سسٹم کی بھی بات نہیں ہے، یہاں صرف عمران خان کی بات ہے. اس کے پیچھے قوم اتنی زیادہ کھڑی ہوئی ہے، تو ظاہر ہے لوگوں کو یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ وہ ناگزیر ہو چکا ہے اس سسٹم کے لیے. اور پھر اگلی بات سنیں، اس سے بھی بھیانک بات، جیسے امریکہ نے دیکھا کہ یہ جو امپورٹڈ رجیم تھا یہ انسٹال ہو گیا پوری طرح سے، اب ان کو تھپڑ مارنے، ان کو چپیڑیں مارنی ہے، تو انہوں نے چپیڑیں مارنا شروع کر دی. یہ ٹرائبون کی خبر ہے. یو ایس انڈیا کال آن پاکستان ٹو ٹیک irreversible ایکشن اگینسٹ ٹیررزم. امریکہ اور بھارت مل کے ایک سٹیٹمنٹ جاری کرتے ہیں کہ پاکستان کو ڈو مور کرنا ہے، پاکستان کو دہشت گردی کے خلاف کارروائی کرنی ہے. اس کا مطلب ہے پاکستان کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے، پاکستان کو اس کے اوپر ابھی بہت کام کرنا ہے. یونائٹڈ اسٹیٹس اینڈ انڈیا ہیو اسٹرانگلی کنڈیمڈ دا یوز آف ٹیررسٹ پراکسیز اینڈ کراس بارڈر ٹیررزم while calling upon Pakistan to take irreversible action to ensure that its soil is not used for terrorist attacks against any other country. یہ بات کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ یو ایس اور انڈیا نے ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ دی ہے، اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو خبردار کیا جاتا ہے کہ وہ اپنی سرزمین کو پراکسیز کے لیے، یعنی کہ کراس بارڈر جو لوگوں کو بھیجا جاتا ہے اس کے لیے استعمال نہ کرے اور دہشت گردی کے خلاف کارروائیاں کرے. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹمنٹ جو ہے 2+2 منسٹریل ڈائلاگ کے بعد آئی ہے، جس میں جو بائیڈن بھی شریک ہوئے اور مودی بھی شریک ہوئے. اب اس کے پیچھے ایک پورا انہوں نے ایک بیک گراؤنڈ لکھا ہوا ہے کہ کیسے جو بم اٹیکس ہوئے تھے اور اس کے بعد جو دوسرے اٹیکس ہوئے تھے اور ان کا تعلق پاکستان کے ساتھ جڑا تھا. تو بیسکلی یہ پہلا عالمی تھپڑ اور عالمی چپیڑ ہے جو اس انسٹال رجیم کو پڑی ہے، اور ایک بھی جواب، ایک بھی کنڈیمنیشن ان کی ابھی تک تو میں نے نہیں دیکھی جب تک میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں. یہ ہو نہیں سکتی، ان کے بس کا کام نہیں ہے یہ. یہاں وہ اکیلا عمران خان کھڑا تھا جو یہ کہتا تھا کہ 400 ڈرون حملے میرے دور میں ایک بھی نہیں ہوگا. تو یہ اب وہ لوگ آ گئے جن کے دور میں 400 حملے ہوئے ہیں. ان کی بساط نہیں ہے کہ یہ ان کو آنکھیں دکھا سکیں. یہ لیٹنے والے لوگ ہیں، اور جو لیٹر آیا ہوا ہے، لیٹر حقیقت ہے، تو پھر یہ ان کے، آپ خود ایزیوم کر لیں کہ یہ کیا ہوں گے. یہ ان کے آگے ہاتھ پاؤں باندھ کے کھڑے ہوں گے، یہ ان کے آگے پانی بھریں گے. یہ کبھی بھی ان کے آگے پھر پاکستان کی خود مختاری کا، پاکستان کی عزت کا مقدمہ نہیں لڑ سکتے. پھر یہ ہمیشہ تھپڑ کھاتے رہیں گے. تو یہ صورتحال ہے اس وقت. یہ پہلا جھٹکا عالمی سطح پہ پاکستان کی فورن پالیسی کو عمران خان کے جانے کا، اور یہ چھوٹے چھوٹے لاسز ابھی فیل ہونا شروع ہوں گے. تو اب یوں کوئی اگر سمجھتا ہے کہ عمران خان کو مائنس کر کے وہ پاکستان کے اندر سروائیو کر دے گا، یا یہ جو ایک جمع غفیر عوام کا اس وقت دیوانہ وار پھر رہے لوگ خانہ کعبہ کے اندر جا کے رو رہے ہیں کہ یہ پاکستان کی سپریم کورٹ نہیں ہے، یہ دنیا کی اور آخرت کی سپریم کورٹ ہے. ہم نے اپنا مقدمہ اور عمران خان کا مقدمہ یہاں پیش کر دیا ہے. جاتے جاتے میں آپ کو کہوں، انتقامی کارروائیاں اپنے عروج پہ. نئے رجیم نے ایک تو جو شوکت خانم ہاسپٹل ہے اس کے بینرز لگے ہوئے پنڈی میں، ان کو اتارنا شروع کر دیا ہے. اور ایک اور بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے، یہ مجھے یاد آ گئی. یہ جو مبشر زیدی صاحب ہیں، یہ ڈان اخبار میں ہوتے ہیں، یہ کہتے ہیں جی جاتی عمرہ اور ماڈل ٹاؤن میں 3200 افسران اور اہلکاران کو تعینات کرنے کی سفارش کی گئی ہے، جبکہ جدید سیکیورٹی آلات بھی فراہم کرنے کا کہا گیا ہے. 3 کیمپ آفس بنائے جا رہے ہیں. ایک طرف یہ عالم ہے اور دوسری طرف آپ کو پتہ ہے امریکہ کی دھمکی آ رہی ہے. تو یہ اپنے گھر کو بچائیں گے، یہ پاکستان نہیں بچا سکتے. ان کا مطمع نظر ہی نہیں رہا کبھی. تو یہ دیکھ لیں آپ، 3 کیمپ آفیسز میں 3200 اہلکاران تعینات ہوں گے صرف گھروں کے اوپر، کچھ لوگوں کے اوپر، کچھ لوگوں کی پروٹیکشن کے لیے. اس سے پہلے ایک لمبی فوج تھی جنہیں ان کے دور میں، وہ ہم نے اس کو دیکھا تھا، وہ خبر ہم نے بریک کی تھی 92 ٹی وی پہ. تو کئی سو، سینکڑوں کی تعداد میں جاتی عمرہ میں ان کے فوجی ہوتے تھے. اور ابھی گورنمنٹ میں آگے پروٹوکول شروع ہو گیا. 3200 فوجی، پولیس اہلکار پورے آزاد کشمیر میں. مجھے لگتا ہے ایک ضلع کو، یا بلکہ 3-4 ضلعوں کو جو ہے وہ سنبھال سکتے ہیں. یہاں ایک فرد کو سنبھالنے کے لیے 3200 لوگ تعینات ہو گئے، ساتھ جدید مشینری بھی تعینات ہو گئی ہے. تو یہ صورتحال ہے. یہ کیا پاکستان کا مقدمہ لڑیں گے؟ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.